बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला ये वीडियो देखने के लिए। दबे पाँव कुछ मूवमेंट हो रही है जिसकी ना आहट है ना कोई आवाज़ है, लेकिन कदम आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते चले आ रहे हैं। और उन कदमों की आहट क्यों नहीं है, उनकी आवाज़ क्यों नहीं है, उसके पीछे लॉजिक क्या है और उनकी मंजिल क्या है। इसके अलावा हमारे यहाँ कुछ सोशल मीडिया के ऊपर सहाफ़ी निज़ाम की तब्दीली की बात कर रहे हैं। और अभी मैं एक ट्वीट देख रहा था, एक सीनियर सहाफ़ी, उन्होंने कहा ये मैं खबर अपनी तरफ से नहीं दे रहा, ये जो तरीके इंसाफ की खामोशी है उस बेस पे कह रहा हूँ कि उन्हें बता दिया गया कि निज़ाम तब्दील होने वाला है, आप खामोश हैं। मेरा ख्याल है कि ये फिर तरीके इंसाफ के कारकुनान को, उनके वर्कर्स को ट्रक की बत्ती के पीछे लगा दिया गया है। मैं उसामा साहब, आई डोंट नो कि मुझे इस बात को एंडोर्स करते हैं या नहीं करते, ये उनकी अपनी कैलकुलेशन या रीडिंग होगी। मेरा एनालिसिस ये है कि पाकिस्तान में निज़ाम की तब्दीली नहीं हो रही अभी तक। 2028 तक कोई तब्दीली नहीं है, उसके बाद क्या होता है वो एक डिफरेंट सिनेरियो होंगे। और इत्तलात ये भी हैं कि इमरान खान को निकालने का कोई भी मंसूबा ज़ेरे गौर नहीं है। उनके लिए हाँ, जो उसामा साहब कहते हैं कि रिलीफ उन्हें मिल सकता है, उनके लिए कुछ चीज़ें बेहतर हो सकती हैं, जैसे मुलाकातें हों, बच्चों से बात हो, बाकी मामला हो, लेकिन निज़ाम की तब्दीली या हुकूमत की तब्दीली होने वाली है, ये मैं तो नहीं बताऊंगा, ये उसामा साहब बताएंगे कि कहाँ पर होने वाली है। और इसके साथ ही तरीके इंसाफ की ये जो बची खुची एक तंजीम रह गई है, इसका मुस्तकबिल क्या बनने वाला है, कैसे शरासा बिखरेगा और ये निज़ाम और हुकूमत की तब्दीली कहाँ पर होने वाली है और कितना टाइम लगेगा, ये जानते हैं। तो वेरी फेमस एनालिस्ट, बिजनेस कंसल्टेंट, रिलीजियस स्कॉलर मोहम्मद उसामा अली से। जी उसामा साहब, क्या लग रहा है कि ये दमे पाँव जो मूवमेंट हो रही है, क्या बनेगा, क्या नतीजे क्या निकलेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला मुहम्मद, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल अज़ीम। देखिए, अभी जो सिचुएशन है, ये खामोशी है, ये तो मुझे लग रहा है कि अपोजिशन अवाम में थोड़ा सा हलचल पैदा करेगी। ये खामोशी ख़त्म हो जाएगी 14 मई से, 14 से 15 मई से। और दूसरा ऐसा लग रहा है कि ये जो अपोजिशन की हालत है ये तो रहेगी दिसंबर तक, 5 दिसंबर तक। दिसंबर तक ये हालत अपोजिशन की जो है वो कोई बेहतर नहीं हो रही। और जहाँ तक रहेगी इमरान खान की बात, इमरान खान साहब के लिए जो है जून महीने टर्निंग पॉइंट या फिर 1 जनवरी 2027, वही जो मैंने आपको टाइम डिफरेंस की वजह से बताया था कि अगर सुबह 10 बजे की पैदाइश है तो जून में वकील नहीं होंगे, मरकरी की महादिशा नहीं होगी, वकील नहीं होंगे, केस जाहिर बात अब वकील नहीं है तो केसेस वेसिस भी नहीं है। अब ये अल्लाह बेहतर जानता है कि किधर सूरत हाल होगी। उसके बाद जो जहाँ तक अपोजिशन की ताकत की या आने की बात, तो वो डेफिनेटली दिसंबर तक तो पॉसिबल ऐसा कुछ नहीं है कि अपोजिशन की कोई हालत बेहतर हो। जहाँ तक रह गई इसकी जो हमारी पार्लियामेंट की बात, पार्लियामेंट में अगर पार्लियामेंट को जैसे कहते हैं ना कि कुछ होना था या कोई भी उसमें टसल थी, तो ये आखिरी दिन था आज पार्लियामेंट की अंदर हलचल या किसी भी इस तरह की कैफियत का आखिरी दिन था। ये अब समझ लें कि मार्च निकल जाएगा वहां से, तो डेफिनेटली
ہے وہ ایسی صورتحال بننے جا رہی ہے کہ کوئی نہ کوئی، کیونکہ مجھے اب یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ یہ جنگ جو ہے مجھے لگ رہا ہے کہ تیز ہوگی اب ان دنوں، تو ڈیفینیٹلی جب جنگ تیز ہوگی تو پولیٹیکل ایکٹیویٹیز بڑی کم ہو جائیں گی، اور پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کو پھر کوئی جگہ نہیں ملے گی، اور جیلیں جیلیں بھرنا، انٹیلیجنس ایجنسیز بڑی تیز کام کریں گی اس 45 دن میں مارچ جہاں آ رہا ہے، اور ڈیفینیٹلی فوکس ڈفرینٹ رہنے والا ہے، فوکس سیاست نہیں رہے گی ابھی پاکستان کا، اور اسی طریقے سے جو افغانستان انڈیا معاملہ ہے یہ فوکس رہے گا، افغانستان میں رجیم چینج کی کوشش جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ پاسبل ہے، جو اس کی کوشش کی جائے گی یہ جنگ بڑھائی جائے گی، جنگ جتنی بڑھائیں گے اسی کے اندر انڈیا بھی اپنی حصہ ملائے گا، اور یہ معاملات بڑے مئی میں بڑے تیز جانے والے ہیں، اور اس کے اندر پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کا اس طریقے سے معاملہ نہیں نظر آتا۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ ابھی یہ نکلیں 14 کو، لیکن ساتھ ہی مارچ پہلے ہی آیا ہوگا ایریز میں، تو ایجنسیز بڑی ایکٹیو ہوئی ہوں گی، اپوزیشن ایک کوشش ضرور کرتی نظر آتی ہے 14 مئی کے بعد عوام میں آ کے اور اس طریقے سے اس کو اٹھا کے، جس کے نتیجے میں ایک ٹسل کریٹ ہوگی، اور کوئی اگر کوئی لگے ہاتھوں جو کوئی اور لوگ ہیں وہ بھی اس میں رگڑے جائیں گے جو باہر پھر رہے ہیں یا کوئی اور اس طرح کی صورتحال ہوگی۔ اور جہاں تک انڈیا کی آپ نے بات کی، انڈیا کے ڈیفینیٹلی بنگال میں دنگے اور وہ ساری انرس شروع ہو گئی ہے، اور یہ آپ ابھی بڑھتی دیکھیں گے مزید دسمبر تک، اور دسمبر تک جتنی موومنٹس ہیں انڈیا کے اندر انرس کی، احتجاجوں کی، علیحدگی پسند تنظیموں کی سب پیک پہ چلی جائیں گی، سب کے سب پیک پہ ہوں گے، اور ان کی بھی اپوزیشن جو ہے عوام میں ہوگی مودی حکومت کے خلاف، اور دنگے فساد اپنی جگہ، انرسٹ اپنی جگہ، اور یہ اس کے بریک ہونے کی جو زور لگنا وہ علیحدہ سے شروع رہے گا دسمبر تک، تو یہ موسم ایسا ہی ہے، اور وہ اس سے توجہ ہٹانے کے لیے پاکستان پہ حسب عادت یا ماضی کی طرح پھر دوبارہ اسرائیل کی ماں پہ کوشش کریں گے، کوشش کے بھرپور چانسز ہیں ان تاریخوں میں۔ اور جہاں تک رہے گی پاک افغان وار یا انڈیا وار، ایک ہی بات ہے اب، اور ایک ہی بات ہے کہ وہ اس میں اب تیزی نظر آتی ہے مئی کے مہینے میں، ایک بہت بڑی تیزی رہے گی اس سب میں۔ اسامہ صاحب، افغانستان میں پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ نظام کی تبدیلی یا حکومت کی تبدیلی ہو سکتی ہے، اور کیا ٹائم پیریڈ بن رہا ہے اس حوالے سے؟ دیکھیں اصل میں کوئی ایسی تبدیلی تو نہیں لگتی جیسے نون لیگ کی جگہ پیپلز پارٹی آ جائے، یا یہ نون لیگ کی جگہ پی ٹی آئی آ جائے، تو ایک مخالف ذہنیت ٹیک اوور لیتی ہے۔ افغانستان میں انہی کے اندر سے کچھ ہوگا، کوئی علیحدہ سے قوت نہیں آ جائے گی جیسے کوئی لبرلز آ گئے جی طالبان گئے تو، یا کچھ اور ایسا نہیں ہوگا۔ حکومت اگر زیادہ سے زیادہ یہی مائنڈ سیٹ کنٹینیو کرے گا، لیکن موسٹ پروبیبلی مار شار کھا کے چیزیں کر کے وہ پرو پاکستان ہو، بس مولوی ویسے ہی ہوگا، پگ بھی ہوگی، طالبان بھی ہوگا، بس ہوگا ہماری سائڈ کا، انڈیا کے اگینسٹ والا ہوگا، اس کی چانسز موجود۔ اسامہ صاحب، ایک بڑی اہم خبر ہے، اس کے اوپر میں آپ کی انپٹ لینا چاہتا ہوں۔ شمالی کوریا نے اپنے آئین میں ترمیم کر دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر کم جونگ پر حملہ ہوتا ہے، اگر وہ مارے جاتے ہیں، تو بغیر وقفہ لیے، بغیر کسی سوچے سمجھے آپ نے جوہری حملہ کر دینا ہے، آپ نے جوہری حملہ کر دینا ہے بغیر سوچے سمجھے۔ یہ آئین میں ترمیم ہو چکی ہے، تو کیوں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ ٹائمنگ کیوں اتنی اہم ہے، اور یہ ترمیم کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی ہے؟ یہ اس لیے پیش آئی ہے کہ مڈورو کے بعد دنیا کے جتنے بھی ڈکٹیٹرز ہیں یا اتھارٹیٹیو لیڈرشپ سٹائل جہاں بھی جن ممالک میں بھی ہے، وہاں ہی یہ سوچ پنپنے لگ گئی ہے کہ امریکہ کا اگر کوئی دشمن ہے تو یہ سوچنے لگا کہ مڈورو کائنڈ آف آپریشن نہ ہو جائے،
वेनेजुएला जैसे, आप देखें अब पीछे उन्होंने सब एक बंदा बदला, कहानी सीधी, कितना आसान हुआ, लेकिन ईरान में कितना मुश्किल हुआ। तो यही बात है कि उन्होंने इस खतरे के पेश नज़र तो उनके साथ भी मडोरो वाला हाल ना हो, ये किया। लेकिन इसके चांसेस मौजूद हैं कि जैसे मैंने कहा जून के बाद इस खित्ते से ज़्यादा जो माल धार है वो बदल गई होगी उस साइड पे, और अमेरिका और उसका इर्द गिर्द और ये सब अनरस्ट में चला जाए, दूबदू जंगों में चला जाए, मिसाइल उधर चलने लग जाए, इसके भी चांसेस मौजूद हैं। तो इसलिए शायद किम जोंग की ये तैयारियां गैर महसूस तरीके से कि कहीं अमेरिका उसके साथ मडोरो वाला ना करे, इसलिए ये सब हुआ। उसामा साहब, प्यूटन का एक बयान पिछले दिनों बल्कि कल जो है वो न्यूज़ की ज़ीनत बनाया कि रूस और यूक्रेन जंग जो है वो अपने इख्तिताम की तरफ है, वो ख़त्म हो रही है। क्या लग रहा है आपको कि सीज़ फायर हो जाएगा, मुज़ाकरात कोई तय पा जाएंगे, या कोई और वजह है, या नहीं होनी है बस बयान है? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। रशिया को जो ये जंग शुरू हुई थी, ये देखें जमीन तो फिर भी गई, इलाका पूरा तबाह करा लिया, कितना फाइनेंशियल लॉस हुआ, हजारों लाखों फौज मारी गई। लेकिन आज भी वो जिन्होंने जंग करवाई वो मजे में ही है, वो वहीं के वहीं है, और रशिया एक अपने अंदाज से तैयारी में, और रशिया खड़ा है। तो रशिया खड़ा है तो ये जंग बंद नहीं हो सकती, प्यूटन के खात्मे तक ये जंग चलेगी, और ये बात उनको भी एहसास है। और डेफिनेटली इसने करवटें बदलनी है अभी। इसको मुकम्मल तौर पे यूं ना समझे कि ये किसी तस्वीर पे चली जाएगी, बल्कि इसका अगला फेज शुरू होगा जिसमें यूरोप के कई ममालिक को टकरा दिया जाएगा रशिया से। ये चांसेस मौजूद है। बहुत शुक्रिया उसामा साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। नाज़रीन इजाज़त में फिर हाज़िर होंगे, तब तक खुदा हाफ़िज़।